सियासतदान बिलाखिर हार गए। अबूरी वजीर आजम अब इलेक्शन कमीशन ही चुनेगा और ये इंतखाब पीर के रोज तक हो जाएगा। पीर की शब नया अबूरी वजीर आजम सामने आ सकता है। सवालात अब ये पूछे जा रहे हैं कि मरकज में और सूबों में अबूरी हुकूमतें क्या पाबंद हैं कि मुकम्मल आजाद काबीना बनाएं या सियासतदानों की मिली भगत से काबीना बने। सिंध और केपीके में क्या हो रहा है, इसका जायजा लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज तारीखी और तवील तरीन समात की कराची बदअमनी केस में रेंजर्स और पुलिस से कहा कि ऑपरेशन करें, इनके सरबराहान क़यादत करें और 15 रोज में कराची को जराइम पेशा ग्रोह से पाक करें। तहरीक इंसाफ वाले कल लाहौर में बहुत बड़ा जलसा कुव्वत का इजहार करने जा रहे हैं और आज से ही लाहौर के मिंटो पार्क में रंग जमाना शुरू किया है। अमेरिका में दहशतगर्दी का आज एक और वाकया हुआ है जिसमें अमेरिकी फौजी हलाक हुए हैं। दिन भर की अहम तरीन खबरों, तबसरों और तज्जियों के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। जैसा कि आपको पता है और आपको हम मुसलसल बता रहे थे, सियासतदान कामयाब नहीं हुए हैं। पाकिस्तान की आइंदा अबूरी हुकूमत कौन बनाए, इस सिलसिले में कोई फैसला नहीं हो सका और अब ये मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जा रहा है जिसने पीर तक ये फैसला कर लेना है कि पाकिस्तान का आइंदा अबूरी वजीर आजम कौन हो। और इम्कान यही है कि पीर की शब जब आप ये प्रोग्राम कर रहे होंगे आइंदा अबूरी वजीर आजम के हवाले से इंतखाब हो चुकेगा। 4 नाम होंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने और ख्याल ये किया जा रहा है कि इनमें से किसी एक नाम और जिसमें बराह रास्त मुकाबले की तवक्को है मुस्लिम लीग नून के जस्टिस रिटायर्ड नासिर असलम जाहिद और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और हुक्मरान इत्तेहाद के जनाब डॉक्टर इशरत हुसैन के दरमियान। दोनों का ताल्लुक कराची से है। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून के जनाब रसूल बख्श पलीजो शामिल हैं जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से जनाब जस्टिस रिटायर्ड हजार खान खोसो शामिल हैं। लेकिन ख्याल आम तौर पर यह किया जा रहा है कि इंतखाब होगा जनाब जस्टिस नासिर असलम जाहिद और डॉक्टर इशरत हुसैन के दरमियान। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये करना है। आज भी सारा दिन सियासतदानों की बातचीत होती रही, पार्लिमानी कमेटीज की भी बातचीत होती रही, लेकिन इस सिलसिले में कोई हतमी नतीजा नहीं निकला। बल्कि आज एक बार फिर अब मैदान अवामी सतह पर सजा और दोनों सियासी कुव्वतों ने बराह रास्त अवामी पोजीशन ली और इस हवाले से एक दूसरे पर कड़े इल्जामात लगाए और इन इम्कानात को यकसर रद्द कर दिया कि ये किसी भी सूरत में सियासी सतह पर इसका कोई फैसला हो सकेगा कि आइंदा अबूरी वजीर आजम कौन हो। ये बताएं कि 4 महीने मुशावरत होती रही तो ये नाम ऐसा क्यों सामने नहीं ला सके जिस पे सबको इत्तेफाक हो। आखिरी दिन ये कहते हैं कि ये नाम लेके आए थे। ये चोरी छुपी नाम न तो सियासी अमल के फायदे में है और न ही आइंदा शफाफ जो इंतखाबी अमल होने चला है उसके फायदे में है। मैंने बतौर अपोजिशन लीडर जो कुछ किया वो ऐन आइन और कानून के मुताबिक था। जो भी नाम इलेक्शन कमीशन मुंतखब करेगी या सेलेक्ट करेगी हम उसका एहतराम करेंगे और हमें उस पर मुकम्मल इत्तेफाक होगा। बहुत अच्छा होता कि ये पहले मरहले में ही तय हो जाता। चौधरी निसार साहब ने उस दिन भी इंतजार नहीं किया और उन्होंने कबल अज वक्त दोनों नाम भेज दिए। हालांकि अभी तक उनके पास और वजीर आजम साहब के पास कंसल्टेशन का वक्त मौजूद था। चौधरी साहब अगर जमहूरी अमल को सबूताज पहले भी उन्होंने कोशिश की है, अब भी वो करना चाहते हैं। वो अपने मेंबर्स से जाती कर रहे हैं, वो अपोजिशन के साथ जाती कर रहे हैं, वो दीगर लोगों को कहते हैं हम ही अपोजिशन है। वो एक अजीब सा उनका फिनोमेना, वो कहते हैं हम ही अपोजिशन है। ये नामुनासिब रवैया है सियासत के अंदर। मियां नवाज शरीफ साहब की सोच प्रिवेल करनी चाहिए और उन्हें चाहिए कि जो जमहूरी असूलों के मुताबिक है उसके मुताबिक होने चाहिए। बहुत कठिन मरहला होगा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने क्योंकि दोनों जमातें एक दूसरे के उम्मीदवारों को मुकम्मल तौर पर रद्द कर चुकी हैं। जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से कहा गया है कि डॉक्टर इशरत हुसैन इसलिए काबिल कबूल नहीं है कि उनके ब्रादर निस्बती दरअसल पीपल्स पार्टी और जनाब आसिफ अली जरदारी से करीब हैं, जबकि जस्टिस रिटायर्ड हजार खान खोसा के बारे में मुस्लिम लीग नून का कहना है कि वो पीपल्स पार्टी के मुतहर्रिक कारकुन रह चुके हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से आज अहम बात लाई गई और उन्होंने ये आर्गूमेंट दिया
کہ دراصل جسٹس ریٹائرڈ ناصر اسلم زاہد خود PCO جج ہیں. انہوں نے PCO کے تحت حلف اٹھایا ہے اور کہا گیا کہ انہوں نے PCO کے تحت حلف 1981 میں جنرل ضیاء الحق کے PCO کے تحت حلف اٹھایا تھا اور خود پاکستان مسلم لیگ نون یہ پیمانہ طے کر چکی ہے کہ اگر کوئی جج PCO کے تحت حلف اٹھا چکا ہے تو اسے شامل نہیں کرنا چاہیے کسی بھی اعلیٰ حکومتی عہدے کے حوالے سے. آج اس کی نشاندہی صبح سے ہی کر دی جناب خورشید شاہ جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی پارلیمانی کمیٹی کے ایک اہم رکن ہیں. جو آپ کے پہلے تحفظات تھے PCO کے بارے میں وہ ابھی برقرار ہیں. اور تیسرا یہ بتائیں کہ وہ جو ہمارے ججز ہیں جس کو ہم نے بھی ریکمنڈ کیا ہے نیچے یا اوپر یا کہیں پہ بھی اگر وہ بھی PCO میں ہے تو ان تحفظات یہ بالکل مسلم لیگ نون کا تحفظات ٹھیک ہے کہ PCO ججز نہیں ہونے چاہیے. نون نے بھی کہا ہے یہ کہ PCO ججز انہی کا یہ پرانا موقف ہے. جناب خورشید شاہ فاروق نائک یہ کہہ رہے تھے اور ثابت کر دیا انہوں نے کہ جناب جسٹس ریٹائرڈ ناصر اسلم زاہد دراصل PCO جج ہیں اور آج اس حوالے سے لگا یہ کہ پاکستان مسلم لیگ نون کو اس کے بارے میں آگاہی نہیں تھی. اور کم از کم جناب چودھری نثار علی خان جب آج میڈیا سے بات کر رہے تھے انہوں نے اس کی طرف واضح اشارہ کیا. ان کو نہیں لگتا تھا کہ انہیں اس بارے میں کوئی معلومات ہے کہ جناب جسٹس ریٹائرڈ ناصر اسلم زاہد دراصل PCO کے تحت حلف اٹھا چکے ہیں. اور جو بات انہوں نے آج کی جناب چودھری نثار علی خان نے ایسا لگا کہ مسلم لیگ نون نے اس سلسلے میں اپنا ہوم ورک نہیں کیا تھا. ناصر اسلم زاہد صاحب ان 6 ججز میں سر فہرست تھے جہاں تک میں جانتا ہوں. میں جانتا نہیں بلکہ کل جب یہ اس پہ کوئی شکوک و شبہات آیا میں نے پھر اس بات کی تصدیق کی اور عدالتی ذرائع سے کی. وہ تو ایک اعلیٰ پائے کے جج ہیں جن پہ آج تک کبھی کوئی انگلی نہیں اٹھی اور انہوں نے دور دور تک PCO کا حلف نہیں لیا. مجھے نہیں پتا کہ مشرف کے خلاف وہ سینہ سپر ہوئے اور اس کے بعد وہ ریٹائر ہو گئے, وہ گھر چلے گئے. تو کون سا PCO کا حلف تھا جو انہوں نے لیا؟ مگر حقیقت دراصل یہ ہے کہ جسٹس ریٹائرڈ ناصر اسلم زاہد نے PCO کے تحت حلف اٹھایا تھا. جنرل پرویز مشرف جب PCO لے کر آئے تو وہ ان 5 ججز کے ساتھ تھے جنہوں نے PCO کو مسترد کیا تھا. لیکن اس سے پہلے 1981 میں جنرل ضیاء الحق کے نافذ کردہ پرووینشل کانسٹیٹیوشن آرڈر کے تحت جناب جسٹس ریٹائرڈ ناصر اسلم زاہد نے حلف اٹھایا تھا. اس سے پہلے وہ 17 مئی 1980 کو سندھ ہائی کورٹ کے جج بنے تھے اور 24 مارچ 1981 کو انہوں نے PCO کے تحت حلف اٹھایا تھا. لیکن جناب جسٹس ناصر اسلم زاہد اسی طرح سے پاکستانی عدلیہ کے ان نادر شخصیات میں شامل ہیں جنہوں نے PCO میں حلف اٹھایا تھا. خود چیف جسٹس آف پاکستان جناب جسٹس افتخار محمد چودھری PCO کے تحت حلف اٹھا چکے ہیں. موجودہ عدلیہ کے کئی لوگ, اس کے علاوہ پاکستان کی عدلیہ کی نادر شخصیات جناب جسٹس ریٹائرڈ اجمل میاں, جناب جسٹس سعید الزما صدیقی, جناب جسٹس مامون قاضی ان شخصیات میں ہیں جو PCO کے تحت حلف اٹھا چکی ہیں. PCO چاہے جنرل مشرف کا ہو یا جنرل ضیاء الحق کا ہو, PCO ہے. ایسا لگتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے یہ پوزیشن لینے سے پہلے کہ کوئی PCO جج نہیں ہونا چاہیے جسے مقرر کیا جائے کسی اعلیٰ عہدے کے لیے, خود پاکستان مسلم لیگ نون نے یہ مستحکم پوزیشن بنائی. اور اس کے لیے کل جناب شہباز شریف نے بھی جب پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے آنے والے نام کو اس وجہ سے مسترد کیا کہ وہ PCO جج ہیں, شاید لگتا یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کو پتہ نہیں تھا کہ جناب جسٹس ریٹائرڈ ناصر اسلم زاہد PCO کے جج ہیں. انہوں نے PCO کے تحت حلف اٹھایا. اس بات میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ ہائی کورٹ کی جج کی حیثیت سے, سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی حیثیت سے, سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کی حیثیت سے ان کا کیریئر بے داغ رہا ہے. وہ انتہائی اعلیٰ ترین جج کی حیثیت سے پہچانے جاتے ہیں, آزاد رہے ہیں, بہترین جج رہے ہیں. لیکن اگر آپ نے یہ اصول بنایا ہے کہ وہ PCO جج نہیں ہونا چاہیے تو شاید اس سلسلے میں آپ کا ہوم ورک پورا نہیں تھا. یہی وجہ ہے کہ جناب نواز شریف آج بھی جناب جسٹس ناصر اسلم زاہد دفاع کر رہے تھے کہ وہ PCO جج نہیں رہے ہیں. گو کہ لگتا یہ ہے کہ جناب نواز شریف کو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ انہوں نے جنرل مشرف کے PCO کا حلف تو نہیں اٹھایا تھا لیکن جنرل ضیاء الحق کے PCO کا حلف اٹھایا تھا. انہوں نے انکار کر دیا تھا. مشرف کو کہا تھا کہ ہم تمہاری ذات کا, تمہارے مارشل لا کا حلف نہیں لے سکتے. ہم حلف لیں گے تو پاکستان کا حلف لیں گے, ہم حلف لیں گے تو پاکستان کے قانون آئین کا حلف لیں گے. کتنی بڑی بات کی انہوں نے, کتنی بڑی بات کی. اور ان کے ساتھ ان کے 5 اور ساتھی تھے, 5 اور ساتھی تھے اور سب سلوٹ کے قابل ہیں. ہم جیسے لوگوں کو بھی ان کو سلوٹ کرنا چاہیے. انہی میں سے ایک جج تھا جس کا نام ہے ناصر اسلم زاہد. ناصر اسلم زاہد بھی
उन्हीं में से एक जज था जिनको हमने और उनके साथ हमने एक और नाम दिया है, जो है जिसमें कहा गया ये दो हमारे नाम हैं। अगर आपके जहन में ये सवाल आ रहा है तो फिर वो कौन से जज हैं जिन्होंने किसी भी पीसीओ के तहत हल्फ नहीं उठाया, जनरल ज़ियाउल हक के पीसीओ को भी रद्द किया? तो हम आपको बता देते हैं, वो आला तरीन शख्सियात में से एक पाकिस्तान के चीफ इलेक्शन कमिश्नर जनाब जस्टिस रिटायर्ड फखरुद्दीन जी इब्राहिम हैं, जिन्होंने जनरल ज़ियाउल हक के पीसीओ को मुस्तरद किया था। पूरे पाकिस्तान के फखरू भाई आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी हैं और वो शख्सियत भी हैं जिन्होंने जनरल ज़ियाउल हक के पीसीओ को मुस्तरद किया था, उसी तरह से जैसे कि उस वक्त के सुप्रीम कोर्ट के जज जनाब जस्टिस रिटायर्ड दुराब पटेल ने किया था। और शख्सियात भी हैं, लेकिन आज के फखरू भाई वो शख्सियत हैं जिन्होंने कभी पीसीओ के तहत हल्फ नहीं उठाया। और अब फखरू भाई ने ही पीर को फैसला करना है कि पाकिस्तान का आइंदा उबूरी वजीर आजम कौन हो। और इस सिलसिले में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जनाब जस्टिस रिटायर्ड नासिर असलम जाहिद, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इत्तेहादियों के जनाब डॉक्टर इशरत हुसैन और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जस्टिस रिटायर्ड हजार खान खोसो और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जनाब रसूल बख्श पलीजों में से एक का इंतखाब करना है। लेकिन एक बार फिर लगता है वाज़ेह तौर पर कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जब अपना होमवर्क किया, अपनी फहरिस्त तरतीब दी, तो उसमें शदीद खामियां नजर आई हैं। पीसीओ की पोजीशन ली और जनाब जस्टिस नासिर असलम जाहिद के बारे में ये आगाही उनके पास नहीं थी कि वो बहरहाल पीसीओ के तहत हल्फ उठा चुके हैं। इसके अलावा फहरिस्त में से अचानक जनाब जस्टिस रिटायर्ड शाकिरुल्लाह जान का नाम निकाला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने और कहा कि इसके पीछे एक खतरनाक वजह है। इसका मतलब यह है कि यहां पर भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का होमवर्क नाकाम हुआ और जनाब जस्टिस शाकिरुल्लाह जान का नाम तेजी से निकालना पड़ा और कहा गया कि इसके पीछे कोई खतरनाक अमल है। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस सिलसिले में अपनी पोजीशन नहीं बना पाई है पीसीओ के हवाले से। और इसी हवाले से अब यह बात बहुत अहम है कि पंजाब में क्या होने जा रहा है, क्योंकि पंजाब में भी इस वक्त बिल्कुल वही सूरत हाल है जो विफाक में है। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नामजद करदा लोगों को दो शख्सियात जो पंजाब के उबूरी वजीर आला की हैसियत से पेश की गई है, इस बेस पे उनमें से जज साहब को रद्द कर चुकी है कि वो दरअसल पीसीओ जज हैं। इस सिलसिले में कल जनाब शहबाज शरीफ ने दोनों नामों पर शदीद एतराज करते हुए कहा, अब अगर रंधावा साहब का नाम आएगा, जिनके जो रिकॉर्ड है वो सब जानते हैं। एक मिसाल मैं आपको दे देता हूं, एक मिसाल, और दूर जाने की जरूरत नहीं कि जब वो रिटायर हुए तो उनकी उनकी जो इंटाइटलमेंट होती है घर की और बाकी पर्क्स एंड प्रिविलेज की, जब तक उनको यानी एहतराम के दायरे में ये नहीं कहा गया क्लियर वर्जन में आप छोड़ें, वो छोड़ते नहीं थे। अब बताइए कि ये कराएंगे फेयर एंड फ्री इलेक्शंस? अब बताइए वो जो हैं जस्टिस जाहिद हुसैन साहब, हमें उनकी जात से कोई इख्तिलाफ नहीं, मगर ही इज ए पीसीओ जज जिन्होंने रिट की थी अपना कोर्टों में बाकी जजेस के खिलाफ, और उनके ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का नोटिस भी इशू हुआ है बाकी पीसीओ जजेस का जो खड़े हो गए थे, वो कराएंगे फ्री एंड फेयर इलेक्शन। बहरहाल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने वाज़ेह तौर पे अपना होमवर्क नहीं किया जब ये मुसल्लमा उसूल बनाया गया कि किसी पीसीओ जज को किसी भी उबूरी पोजीशन के लिए तस्लीम नहीं करना चाहिए। शायद उन्हें नहीं पता था कि जब वो जस्टिस रिटायर्ड जाहिद हुसैन का नाम पंजाब के उबूरी वजीर आला की हैसियत से मुस्तरद कर रहे हैं तो खुद उनके उबूरी वजीर आजम के नामजद करदा रुकन जनाब जस्टिस रिटायर्ड नासिर असलम जाहिद खुद पीसीओ के तहत हल्फ उठा चुके हैं। और इसी वजह से आज सूरत हाल पेचीदा हो गई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए। लेकिन अब फैसला होगा इतवार और पीर के रोज 24 घंटे के अंदर। चीफ इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन में इस बात का फैसला करेंगे मेंबरान के साथ, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान जनाब जस्टिस रिटायर्ड फखरुद्दीन जी इब्राहिम को यह एजाज हासिल है कि वो बहरहाल किसी सूरत में पीसीओ जज नहीं है और उनका फैसला सबको काबिल कबूल होगा या नहीं, यह भी हमें देखना है। इस सिलसिले में हम बात करते हैं कि क्या कानूनी सूरत हाल होगी और इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान किस अंदाज से ये फैसला करेगा और उसके सियासी असरात क्या होंगे। माहिर आईन व कानून जनाब सलमान अकरम राजा इसके लिए हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सलमान अकरम राजा साहब। बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है, मगर ये बताइएगा कि दोनों पार्टीज एक दूसरे के उम्मीदवारों को रद्द कर चुकी हैं। जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बहरहाल एक ही आदमी उबूरी वजीर आजम का इंतखाब करेगा, एक ग्रुप उस पर अदम एतमाद का ऐलान करेगा, इसमें क्या सिचुएशन पैदा हो सकती है?
دیکھیں، یہ تو ایک عدالت کی عمومی طاقت ہے۔ آرٹیکل 199 کے تحت بھی اور 184(3) کے تحت بھی اگر کوئی معاملہ آئینی نوعیت کا ہے، مفاد عامہ کا ہے، یا کسی شخص کی ذات سے کے حوالے سے بھی کسی کو گریونس ہے، تو عدالت کا دروازہ تو ہمیشہ کھٹکھٹایا جا سکتا ہے۔ لیکن ایسی صورت میں میں نہیں سمجھتا کہ عدالت کوئی خاص پذیرائی ایسی کسی پٹیشن کو دے گی۔ یہ میں نہیں کہتا کہ ممکن نہیں ہے۔ اگر الیکشن کمیشن کوئی ایسا فیصلہ کرتا ہے، کسی ایسے شخص کو نامزد کرتا ہے جو کسی صورت بھی آئین کی روح سے وزیر اعظم ہونے کا اہل نہیں ہے، تو ظاہر ہے ایسی صورت میں عدالتیں مداخلت کر سکتی ہیں۔ لیکن ہم یہی توقع رکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ معقول ہوگا، خاص طور پہ اگر انہی 4 ناموں میں سے ہوتا ہے جو وزیر اعظم یا لیڈر آف دی اپوزیشن نے دیے ہیں، تو پھر کسی کو سیاسی تحفظات تو ہو سکتے ہیں، لیکن آئینی اور قانونی طور پہ کوئی خاص معاملہ نہیں ہوگا جس کو عدالت کے سامنے اٹھایا جا سکے۔ بہت بہت شکریہ جناب سلمان اکرم راجہ۔ سیاسی آپ اعتراض کر سکتے ہیں، لیکن آئینی و قانونی طور پہ چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان کا عبوری وزیر اعظم کے حوالے سے فیصلہ حتمی ہوگا۔ اسی الیکشن کمیشن نے اور چیف الیکشن کمیشن کی صدارت میں فیصلہ ہونا ہے پنجاب کا عبوری وزیر اعلیٰ کون ہوگا۔ ہم نے ابھی آپ کو تھوڑی دیر قبل بتایا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے آنے والے ناموں کو مسلم لیگ نون مسترد کر چکی ہے، مسلم لیگ نون کے ناموں کو پاکستان پیپلز پارٹی مسترد کر چکی ہے۔ آئیے جائزہ لے لیتے ہیں کہ پنجاب میں کس طرح سے عبوری وزیر اعلیٰ آئے گا، کیونکہ یہ ایک عجیب سے نئی سچویشن ہے جو دوسرے صوبوں میں سامنے نہیں آئی ہے۔ اس کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں اور اس میں ایکسپرٹ اوپینین لیتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق وزیر قانون اور آئین و قانون کے ماہر جناب سینیٹر احسن ظفر۔ بہت بہت شکریہ ظفر صاحب۔ وفاق کے بارے میں تو سچویشن سامنے آ گئی ہے، تینوں صوبوں نے بآسانی اپنے عبوری وزیر اعلیٰ منتخب کر لیے۔ پنجاب کے حوالے سے پھر وہی ڈیڈ لاک ہے جو کہ اس وقت ہم وفاق میں دیکھ رہے ہیں۔ یہاں کیا مرحلہ اب سامنے آنے والا ہے اور کس طریقے سے عبوری وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہوگا؟ یوں تو تمام صوبوں کا طریقہ کار ایک ہی ہے، علاوہ اس کے کہ پنجاب کی تاریخ مختلف ہوگی۔ طریقہ کار یوں ہے کہ وہ بالکل اسی طریقے سے جیسے قومی اسمبلی میں معاملہ ہوگا کہ دونوں پہلے لیڈر آف دی ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن ان دی اسمبلی، ان کو وقت دیا جائے گا، جو اب شروع ہو چکا ہوا ہے جب سے یہ اسمبلی تحلیل ہوئی ہے پنجاب کی، اور یہ آج کل رات 12 بجے ختم ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد یہ جائے گی دوبارہ اس کے بعد جائے گی پارلیمانی کمیٹی کے پاس۔ فرق اتنا ہے کہ مرکز میں 8 کی کمیٹی ہوتی ہے اور صوبے میں 6 کی ہوگی، یعنی 3 ہوں گے اپوزیشن سے اور 3 ہوں گے آپ کی حکومتی پارٹی کی طرف سے۔ یہ 6 پھر 2 دن کا ان کے پاس وقت ہوگا، اور جب یہ 2 دن میں اگر فیصلہ کر لیں تو مناسب، جو کہ ان کو کر لینا چاہیے۔ اگر نہ کر سکے تو پھر یہ چلے جائے گا معاملہ الیکشن کمیشن کے پاس، اور وہاں بھی 2 دن ہے، تو اس طرح 28 کو معاملہ بالآخر اختتام کو پہنچے گا۔ 28 مارچ کو فیصلہ ہوگا الیکشن کمیشن آف پاکستان، سب سے پنجاب کے عبوری وزیر اعلیٰ کا فیصلہ ہوگا، اور واضح طور پہ لگتا ہے کہ یہ معاملہ بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان جائے گا۔ کمرشل بریک، اور اس کے بعد آپ ذکر کریں گے کہ جہاں عبوری کابینہ نہیں بنی ہے، ابھی عبوری وزیر اعلیٰ آ چکے ہیں، تو کابینہ کیا آزاد ہوگی، نیوٹرل ہوگی، غیر سیاسی ہوگی؟ سندھ میں اطلاعات آ رہی ہیں، شکایتیں آ رہی ہیں، غیر مصدقہ ہیں۔ فی الحال صوبہ خیبر پختونخوا کے حوالے سے بھی یہ 2 جگہیں ہیں جہاں پر عبوری حکومتیں اب فوری طور پہ آنی ہیں۔ وہاں پہ ہو کیا رہا ہے، اندر کی خبر کیا ہے، یہ آپ کو بتائیں گے کمرشل بریک کے بعد۔